वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपका रमज़ान भी अच्छा जा रहा होगा। तो जो चैप्टर हमने शुरू किया था ईमानियात और इबादात, और उस पे जो हम पढ़ रहे थे रसूलों पर ईमान में रसालत के तकाज़े। तो आज हम जो हमारा बाकी का लेसन रह गया था उसको मुकम्मल करेंगे और आज हमारा ये चैप्टर जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। तो आइए देखते हैं कि आगे उसमें जो है रसालत के तकाज़ों में बाकी और कौन कौन से तकाज़े हैं। चलें इसको हम पढ़ते हैं। नुसरत रसूल जो है वो हमारा आज का टॉपिक है। नुसरत का मतलब होता है कामयाबी, फतह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात और तालीमात की तरवीज, इशाअत और अमली निफाज के लिए जद्दोजहद करना, कोशिश करते रहना रसालत पर ईमान का तकाजा है। यानी जो बात हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही, जो हुक्म दिए, जो अहकामात हमारे लिए उन्होंने कहे, जो हमें अपनी ज़िंदगियों में अमली तौर पर करने हैं, उनकी तालीमात यानी उनकी तालीम जो उन्होंने हमें तालीम दी ज़िंदगी गुजारने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए, उसको दूसरे लोगों तक पहुंचाने के लिए अशात के ज़रिए यानी छुपा के उसको, या अमली तौर पर नफाज करके यानी अपने आइन में, अपनी हुकूमत में अमली तौर पर उसको हम जो है वो लगा दें कि ये हमारे पास जो है इस पे हमने काम करना है, ये हमारा कानून है। इसके लिए जद्दोजहद करना, कोशिश करना हमारे रसालत पर ईमान का तकाजा है। यानी वो काम जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें करने के लिए कहे हैं, उनको आगे बढ़ाना और उनकी कामयाबी के लिए हमें काम करना, ये हमारे लिए ज़रूरी है। यही नुसरत रसूल है, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे लिए फ़तह है कि दीन इस्लाम को हम फैलाएं। जो पैगाम वो अल्लाह ताला का बनी नौ इंसानियत के लिए लेके आए, जब वो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, तो उनकी तालीमात को दुनिया तक फैलाना, पहुँचाना जो है वो उम्मत मोहम्मदिया का फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर एहसान किया है कि इनमें से अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे लिए मबूस फरमाया। यानी हम उम्मत मोहम्मदिया में से हैं, हम सबसे आखिरी उम्मत हैं। हमारे बाद अब कोई उम्मत नहीं आएगी, जिस तरह हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा, इसी तरह अब उम्मत भी कोई और नहीं आएगी। लिहाजा तमाम मुसलमानों का ये फ़र्ज़ है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की खातिर सहाबाए कराम की तरह हम भी जो है वो कुर्बानियाँ पेश करें। जिस तरह सहाबाए कराम ने दीन इस्लाम के फ़रोग़ के लिए, दीन इस्लाम को फैलाने के लिए कुर्बानियाँ दी, जंगें लड़ी, जंग बदर, ग़ज़वा ओहद और इसके अलावा जंग मोता, बेशुमार जंगें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से रुखसत होने के बाद भी जिस तरह अम्बिया सहाबाए अलैहिस्सलाम ने जो है वो जंगें लड़ी और दीन को फैलाया, इसी तरह अब बहैसियत मुसलमान हमारा भी फ़र्ज़ है कि हम दीन को फैलाएं और सही तरीके से फैलाएं और सही तौर पर फैलाएं। यानी उसमें कोई बिद्दत या कोई इस तरह की चीज़ ना हो जो खुद से हमने बनाई हुई हो, बल्कि वो तालीमात हों जो हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पेश की हैं। अब इसके बाद जो है वो इसका चौथा पॉइंट जो आ जाता है वो है इत्ताअत और इत्तबाए रसूल। इत्ताअत का मतलब है फर्माबरदारी करना और इत्तबा का मतलब है उनके हुक्म के मुताबिक चलना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हुक्म की अताअत करना हमारी ज़िंदगी के सब मामलात में ज़रूरी हैं। उनके काम पर और हदायत पर चलना रसालत ईमान का तकाजा है। तकाजा यानी ज़रूरी है, रिक्वायरमेंट है कि हम जब तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहकामात हमें दिए हैं, जो तालीमात हमें दी हैं, जब तक कि हम उन पर अपनी ज़िंदगी को लगा नहीं देते, उस तक अपनी ज़िंदगी को उस तरह चला नहीं देते, अपनी ज़िंदगी में इसको शामिल नहीं करते, उस वक्त तक के हमारी अताअत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पूरी नहीं होगी। अल्लाह ताला की अताअत का वाहिद तरीका है कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करें। यानी जो बात हमें अल्लाह ताला ने कही करने के लिए, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अमली तरीके से हमें करके दिखाया।
لہٰذا اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں ہی اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں سورہ نساء میں، اے مومنو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، یعنی اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو فرمایا کہ اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک سنتوں کی اتباع بھی ضروری ہے، یعنی وہ کام جو رسول اللہ نے کیے ان کی سنتوں کو جو ہے وہ پورا کرنا، ان کی سنتوں کو اپنی زندگی میں شامل کرنا بھی ہمارے لیے بے انتہا ضروری ہے۔ اطاعت کا تعلق قولی احکام سے ہے، یعنی وہ بات جو انہوں نے کہی، قول کہا، بات کی، وہ ہے اطاعت قولی احکام سے، لیکن اتباع کا تعلق ہے عملی طور پر بھی وہ کام جو انہوں نے کیے، جو کام وہ عملی طور پر کرتے تھے ان کو جو ہے وہ پورا کرنا، اپنی زندگی میں شامل کرنا اتباع کا میں آتا ہے۔ اتباع کا تعلق عملی ہدایات میں سے آ جاتا ہے، یعنی اب یہاں پر دو طرح کی باتیں، ایک بات کہی کہ جو بات انہوں نے کہی ہمیں کرنے کے لیے، اور دوسری بات یہ جو خود بھی وہ کرتے تھے ہمیں انہیں اپنی زندگیوں میں شامل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں، تم میری اتباع کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ کہ جب ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اتباع کرتے ہیں، اللہ کی بات مانتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مسلمان سے، مومن سے محبت کرے گا۔ رسالت پر صحیح ایمان کے حامل وہی لوگ ہیں جو رسالت کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں، یعنی جو رسالت کے تقاضے میں آتا ہے، ضروری ہوتا ہے، اس کو پورا کرتے ہیں۔ رسالت کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے ہمیں صحیح ایمان نصیب ہوتا ہے۔ جب تک ہم رسالت کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے ہمارا ایمان بھی مکمل نہیں ہوتا۔ اس لیے سب مسلمانوں کو چاہیے، ان پر لازم ہے کہ رسالت کے تقاضوں کو عملی طور پر اپنائیں، اپنی زندگیوں میں ان کو شامل کریں۔ دنیا اور آخرت میں کامیابی اور سرخروئی جو ہے، یعنی دنیا اور آخرت میں ہماری کامیابی جو ہے وہ انہی تقاضوں پر عمل کرنے سے ہی ہے، یعنی جو باتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کرنے کے لیے کہی ہیں، جو خود بھی انہوں نے کی ہیں، ہم ان کو اپنی زندگیوں میں ہر طریقے سے شامل کریں۔ ہمیں چاہیے کہ اسلام کے عالمگیر اور آفاقی پیغام کو اب اس دنیا میں پہنچا دیں، یعنی ہم جو ہے وہ امت محمدیہ کے تعلق کے ساتھ ہمارا یہ ضروری ہے، یہ ہم پہ فرض ہے کہ جو باتیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں لے کر آئے، اللہ کا پیغام دنیا میں پھیلایا، اور جو باتیں قرآن پاک میں ہیں وہ ہم پوری دنیا میں پھیلائیں، لوگوں کو بتائیں، اور ان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں اور ان سے محبت کا تقاضا جو ہے وہ اس کو پورا کریں۔ تو آج ہمارا یہ ٹاپک جو ہے وہ مکمل ہو گیا ہے۔ امید ہے کہ ہم بحیثیت مسلمان جو باتیں ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہیں، کی ہیں، ان کو ہم ان پر عمل کریں۔ یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ زندگی میں ہم بہت سی باتوں کو جو ہے کہتے ہیں یہ سنت ہے، سنت کے طور پر اپنی زندگی میں شامل کرتے ہیں۔ جیسے آپ کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانی ہمیں بیٹھ کر پینا چاہیے، 3 سانسوں میں پینا چاہیے، یہ سنت ہے۔ اسی طرح جب ہم رات کو سونے کے لیے بستر پر جاتے ہیں تو اپنا بستر کو جھاڑنا یہ سنت ہے، صاف کرنا۔ اور اسی طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بہت سے سارے دن میں وہ اپنے کام کرتے تھے اور جس طرح اپنی زندگی گزارتے تھے، ہم اپنی زندگیوں کر اسی طرح اگر اس میں شامل کر لیں جہاں تک ممکن ہو سکے تو ہمارے بہت سے مسائل، بہت سی تکالیف جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، اور بحیثیت امت محمدیہ جو ہیں وہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ہیں وہ تقاضے، رسالت کے تقاضوں کو پورا کریں۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔